SHO थाना सिटी फूल नगर तारिक बशीर चीमा इन एक्शन। 2 किलो 980 ग्राम चर्स और नाजायज असला बरामद। गांव 4 ढाबा वाला नामा बाईपास और मुल्तान रोड बाईपास पर कार्रवाई। अशरफ से 1 किलो 230, इरफान से 1 किलो 240 और अदनान से 510 ग्राम चर्स पकड़ी गई। यौम पाकिस्तान की तैयारियों की मुनासबत से कोलू में रैली, सिविल सोसाइटी, ताजर बरादरी और अमायदीन की शिरकत। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारों से गूंज उठी। मुकर्रीन का कहना था कि भारत बलूचिस्तान में दहशतगर्दों की पुष्टपनाही कर रहा है। लाड़काना में प्राइमरी स्कूल असातिज़ा का एहतजाज रंग ले आया। पीपल्स पार्टी के आला क़यादत ने 4 असातिज़ा का तबादला और 14 को दोबारा कराची भेजने का ऑर्डर मनसूख कर दिया। मोहम्मद असलम समेत 14 असातिज़ा को इसी स्कूल में तैनात किया गया जहां से उनको कराची भेजा गया था। असातिज़ा का इजहार तशक्कुर। डेरा गाजी खान के शहरियों के लिए अच्छी खबर। वज़ीर आला ने ई खिदमत सेंटर के लिए फंड्स की मंजूरी दे दी। शहरियों को एक ही छत तले 50 से ज्यादा सर्विसेज मुयस्सर होंगी। कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद का RPO DC के हमरा खिदमत सेंटर का मुआयना जल्द फाल करने की हिदायत। और सेक्रेटरी इतलात से सवात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के ओहदेदारों की मुलाकात। अरशद खान का कहना था कि सहाफियों को उनका जायज हक दिलाने के लिए हुकूमत तरजीही बुनियादों पर इकदामात कर रही है। कोई शक नहीं है कि सहाफी अवाम की भरपूर नुमाइंदगी का हक अदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद आजम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जहानिया में प्राइवेट CEO की तैनाती के खिलाफ मैपको मुलाजमीन सिरापा एहतजाज। ऑफिस की तालाबंदी 5वें रोज भी जारी। साइलिन धक्के खाने पर मजबूर। मुजाहिरीन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि मैपको में प्राइवेट CEO की तैनाती का फैसला फौरी तौर पर वापस लिया जाए। बसूरत दीगर एहतजाज जारी रहेगा। डेरा गाजी खान के शहरियों के लिए अच्छी खबर है। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने एक खिदमत सेंटर के लिए फंड्स की मंजूरी दे दी। शहरियों को एक ही छत तले डोमिसाइल, ड्राइविंग लाइसेंस, नादरा, बैंक ऑफ पंजाब समेत मुख्तलिफ सरकारी महकमों की 50 से ज्यादा सर्विसेज मुयस्सर होंगी। कमिश्नर डॉक्टर इरशाद अहमद ने RPO मोहम्मद फैसल राना, डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली इजाज के हमरा खिदमत सेंटर का मुआयना करते हुए जल्द फाल करने की हिदायत जारी कर दी। सरदार माजिद अख्तर नकई को नेशनल पीस एंड जस्टिस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से चीफ एडमिनिस्ट्रेटर साउथ पंजाब मुकर्रर कर दिया गया। सियासी और सहाफती हलकों की जानिब से सरदार माजिद अख्तर नकई के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। दोस्तों ने तैनाती पर मुबारकबाद भी दी। सेक्रेटरी इतलात और नशरियात खैबर पख्तूनख्वा से सवात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के ओहदेदारों की मुलाकात। अरशद खान का कहना था कि सहाफियों को उनका जायज हक दिलाने के लिए हुकूमत तरजीही बुनियादों पर इकदामात कर रही है। इसमें कोई शक नहीं कि सहाफी अवाम की भरपूर नुमाइंदगी का हक अदा करते हैं और हमें भी एहसास है कि दरपेश मसाइल को हल किया जाए। इस मौका पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन के सदर सईदुर रहमान, जनरल सेक्रेटरी शहजाद नवीद और दीगर भी मौजूद थे। सवात में मुलाजमीन हासिल करने के लिए 14 लाख रुपए से हाथ धोने वाले 2 नौजवानों ने महकमा लाइव स्टॉक के एहलकारों वासिफ अहमद की गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। वासिफ ने वजीर आला और उनके भाई का नाम इस्तेमाल करके नौकरी का झांसा दिया। इंसाफ फराहम किया जाए। मुतासरा नौजवान इरफानुल्लाह और जावेद अली ने इल्जाम आयद किया है कि ब्राह बांडाई की रिहायशी नवाब ने सरकारी एहलकार वासिफ से मिलवाया, जिसने मजबूरी से फायदा उठाते हुए नौकरी दिलाने पर 14 लाख रुपए का मुतालबा जो दे दिए, मगर 1 साल से मुलाजमत नहीं मिली। खैबर जमरूद में स्मगलर्स और जुराइम पेशा अनासर से मुकाबले के दौरान शहीद होने वाले एडिशनल SHO नियाज मोहम्मद की नमाज जनाजा पुलिस लाइन खैबर में अदा की गई। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने शहीद को सलामी पेश की। अफसरों ने ताबूत पर फूल निछावर किए और मगफिरत की दवा भी की। इस मौका पर CCPO और अब्बास SN DPO वसीम रियाज, सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर शौकत राना, DC मंसूर अरशद, शहीद के वुरसा और कसीर तादाद में कबायली इमायदीन भी मौजूद थे। CCPO अब्बास SN का कहना था कि शहीद का खून रायगान नहीं जाएगा।
الہ آباد کے نواحی علاقے تھانہ کنگن پور کی حدود گاؤں ٹھٹھی ہندوا کے رہائشی محمد مجید نے تھانہ کنگن پور پولیس کو درخواست دی کہ میرے بیٹے منیر کے ساتھ 2 اوباشوں نے بدفعلی کی اور ساتھ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ ایس ایچ او نصر اللہ بھٹی نے 1 گھنٹے میں دونوں اوباشوں کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ ملزموں کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی پھول نگر طارق بشیر چیمہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ان ایکشن 2 کلو 980 گرام چرس اور ناجائز اسلحہ برآمد کر کے 4 ملزموں کو گرفتار کر لیا۔ گاؤں چا ڈھابا والا میں کارروائی کے دوران ملزم محمد اشرف سے 1 کلو 230، نامہ بائی پاس کے ملزم محمد عرفان سے 1 کلو 240 اور بابری مسجد ملتان روڈ بائی پاس کے ملزم محمد عدنان سے 510 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ ملزم امانت علی سے بندوق پکڑی گئی۔ ملزموں کے خلاف FIR درج کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ ایس ایچ او طارق بشیر چیمہ کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مزید کارروائیاں جاری رکھنے کا عزم۔ کراڑا کے نواحی علاقوں میں گیس جیسی سہولت نہ ہونے پر شہری اور سماجی حلقوں کی جانب سے چیک پائپ لائن سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی۔ اکرام، افضل، صدام علی، شفیق اور دیگر مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ گیس کی لائن کراڑا اور پیروسن سے گزرنے کے باوجود نواحی علاقے سہولت سے محروم ہیں۔ منتخب عوامی نمائندوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ دیہاتوں کو فوری طور پر گیس فراہم کی جائے، بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ راجن پور کے نواحی علاقہ موزہ تونگ میں بااثر افراد کی جانب سے زمین پر قبضے کی کوشش کے خلاف متاثرین کا احتجاج۔ کوٹ مٹن پولیس بااثر ملزمان کے خلاف بے بس ہو چکی۔ مزید جانتے ہیں سمیع اللہ گھبول کی اس رپورٹ میں۔ راجن پور کے نواحی علاقہ موزہ تونگ تھانہ کوٹ مٹن کی حدود میں بااثر افراد کی جانب سے زمین پر قبضہ کے خلاف علاقہ مکینوں کا احتجاج۔ علاقہ مکینوں نے احتجاجاً ٹائر جلا کر ونگ تا بیٹ سوچا روڈ علامتی طور پر بلا کر دی۔ اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ تھانے والے تے رابطہ کیتے تھے کوئی کاروائی نہیں تھی، چوکی تے رابطہ کیتے تھے کوئی کاروائی نہیں تھی، اپنا سٹے رقبہ تھا پہ حکومت رالتے پیسہ کھا دی بیٹھے کام 200 بندہ آئے تھا اتھاں سال بھیڑیاں لڑن کلاشاں مشینیں نہ لین غریب لوگ کو حکومت ساری کاروائی نہیں کریں۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور DPO راجن پور فیصل گلزار سے مطالبہ کیا ہے کہ قبضہ کرنے والے بااثر ملزمان کے خلاف کارروائی کے ساتھ ساتھ ان کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے یوم پاکستان کی تیاریوں کی مناسبت سے کولو میں ریلی، سول سوسائٹی، تاجر برادری اور امائی دین کی شرکت۔ شرکاء نے سبز ہلالی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ فضا پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ ریلی سے قبائلی رہنما حاجی میر بہار خان مری، عمر فاروق زرکون اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلوچستان کا بچہ بچہ وطن کے لیے مر مٹنے کو تیار ہے۔ بھارت بلوچستان میں دہشت گردوں کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ 23 مارچ 1940 کو مسلمانوں نے ایک عظیم مملکت کی بنیاد کے لیے جدوجہد شروع کی تھی۔ لاڑکانہ میں پرائمری اسکول اساتذہ کا احتجاج رنگ لے آیا۔ پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے 4 اساتذہ کا تبادلہ اور 14 کو دوبارہ کراچی بھیجنے کا آرڈر منسوخ کر دیا۔ محمد اسلم سمیت 14 اساتذہ کو اسی اسکول میں تعینات کیا جہاں سے ان کو کراچی بھیجا گیا تھا۔ علی گل چانڈیو اور حاجن سیال نے دینی مدرسہ بائی اسکول پہنچ کر اساتذہ کو پھولوں کے ہار پہنا کر آرڈرز دیے۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری وزیر اعلیٰ سندھ کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارے احتجاج پر نوٹس لیا۔ سیالکوٹ میں ٹائیگر فورس UC معراج کے محمد اسامہ رانا نے ساتھیوں سمیت مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ عثمان ڈار، غلام عباس اور سیف اللہ نیازی کی کارکردگی کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ مزید جانتے ہیں محمد مشتاق بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ کیپٹن ٹائیگر فورس یونین کونسل معراج کے محمد اسامہ رانا نے پریس کانفرنس میں کہا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی معاون خصوصی عثمان ڈار کو 1.5 ماہ قبل درخواست دی کہ ٹائیگر فورس کی DSP اور اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ انٹرلنک کیا جائے تاکہ نچلی سطح کے عوام کی شکایت کا دعویٰ کر کے ان کی مدد کی جا سکے، کیونکہ تحریک انصاف کو اقتدار میں آئے 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن ٹائیگر فورس نے نہ تو ادارے سے تعاون کرتے ہیں اور نہ ہی پولیس کا نظام بہتر ہوا ہے، حالانکہ پرائس بھی کنٹرول نہ کی جا سکی۔ مجھے آج 2 مہینے ہو گئے ہیں، اس کا بالکل جواب کوئی نہیں ملا۔ کیوں نہیں ملا؟ کہ عمران خان کے نظریے پہ نہیں ہے یہ عثمان ڈار، عمران خان کے نظریے پہ نہیں ہے غلام عباس، عمران خان کے نظریے پہ نہیں ہے سیف علی خان، عمران خان کے نظریے پر یہاں کوئی بھی نہیں۔ میں کبھی کبھی یہ کہتا ہوں کہ 22 سال تم نے اسٹرگل کی، ریاست مدینہ کی تو بات کرتا ہے کہ میں ریاست مدینہ بنانی ہے، اس کے لیے کم از کم 4 چاہیے تھے، ابو بکر صدیق، حضرت عمر،
عثمان اور علی جیسے محمد اسامہ رانا نے کہا کہ عثمان ڈار کو دی جانے والی درخواست میں تجاویز دی تھی کہ پورے ملک میں نہیں تو سیالکوٹ ضلع میں ٹائیگر فورس کے ڈیمو کا تجربہ کر لیا جائے اور اگر نتائج بہتر ہوئے تو پنجاب بھر میں ٹائیگر فورس کے ضلع و تحصیل کی سطح پر دفاتر قائم کیے جائیں۔ دی گئی درخواست پر اب تک کوئی جواب نہیں آیا اور نہ ہی ان تجاویز پر کوئی عمل درآمد ہوا ہے اور اس وجہ سے وہ بطور کپتان یونین کونسل امراج کے اپنے 50 سے زائد ساتھیوں سمیت وزیر اعظم کی ٹائیگر فورس سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا۔ کیمرہ مین زبیر اشرف کے ساتھ محمد مشتاق۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور مظفر خان سیال نے فارسٹ ٹریننگ سینٹر اور گورنمنٹ طیبہ کالج میں قائم کرونا ویکسین نشین سینٹرز کا دورہ 60 سال سے زائد عمر کے افراد کو کرونا سے محفوظ رہنے کے لیے ویکسینیشن کے عمل کا جائزہ لیا۔ مزید جانتے ہیں فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور مظفر خان سیال نے فارسٹ ٹریننگ سینٹر اور گورنمنٹ طبیہ کالج میں کیمپ کرونا ویکسینیشن سینٹرز کا معائنہ کیا، جہاں انہوں نے 60 سال سے زائد افراد کو کرونا سے محفوظ رہنے کے لیے کرونا ویکسینیشن کے عمل کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کرونا ویکسینیشن سینٹرز کے لیے کیے گئے انتظامات، کاؤنٹرز اور راضی طور پر کیمپ فیلڈ ہسپتال کا معائنہ کیا اور اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع فوکل پرسن ڈاکٹر راؤ ذاکر بھی موجود تھے۔ اس طرح بہاولپور کی تمام تحصیلوں میں کیمپ کرونا ویکسینیشن سینٹرز میں اسسٹنٹ کمشنر نے جا کر ویکسینیشن کے عمل کا معائنہ کیا۔ فوکل پرسن ڈاکٹر راؤ ذاکر نے بتایا کہ بہاولپور شہر میں 2، احمد پور شرکیہ عزیزمان حاصل پور کے ایئرپورٹ ٹرمینل تحصیل میں ایک کرونا ویکسینیشن سینٹرز فعال ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسے بزرگ افراد جن کی عمر 60 سال سے زائد ہے وہ اپنا شناختی کارڈ نمبر 1166 پر میسج کر کے خود کو رجسٹر کروائیں۔ انہوں نے کہا تصدیقی میسج موصول ہونے کے بعد بزرگ افراد متعلقہ ویکسینیشن سینٹر جا کر مفت ویکسینیشن کرائیں۔ کیمرہ مین خورم مشتاق کے ساتھ سابق چیئرمین بلدیہ پنڈی گھیب آفتاب احمد حیدری، سیاسی اور سماجی شخصیت ٹھیکیدار شمس الدین نے گرین فارمیسی کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ نفسا نفسی کے اس دور میں دکھی انسانیت کی خدمت بڑی عبادت ہے۔ فارمیسی کے قیام کا مقصد مقامی سطح پر عوام کو معیاری اور کم نرخوں میں ادویات فراہم کرنا ہے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی ملک محمد عارف، ڈاکٹر یاسر، سیٹھ نثار احمد، سیٹھ افتخار احمد، صحافی افتخار ملک جاوید، حاجی یونس، ملک خرم شہزاد، ملک زین العابدین، ایڈوکیٹ فیصل بھٹی اور دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ ڈپٹی کمشنر لودھراں عمران قریشی کی زیر صدارت کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے SOPs پر عمل درآمد کا جائزہ اجلاس۔ تینوں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر سمیت محکمہ صحت اور دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر عمران قریشی کا کہنا تھا کہ احتیاط ہی کرونا وائرس سے نجات کا ذریعہ ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ SOPs پر عمل کرنا ہم سب کے مفاد میں ہے۔ شہری گھر سے باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال یقینی بنائیں۔ دکاندار انسداد کرونا وائرس SOPs پر سختی سے عمل کریں۔ ریسکیو 1122 شانگلہ کی طرف سے طلباء کو ابتدائی طبی امداد کی تربیت دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ طلباء کو میڈیکل ایمرجنسی ابتدائی طبی امداد کی تربیت دی گئی۔ مزید جانتے ہیں غازی احمد کی اس رپورٹ میں۔ ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1122 ڈاکٹر خطیر احمد کی خصوصی ہدایات پر ضلع شانگلہ کے مختلف سکولوں میں طلباء کو ابتدائی طبی امداد، حادثات کے خدشات کو کم کرنا اور آگ سے بچاؤ کے گر سکھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی سلسلے میں ریسکیو 1122 الپوری اسٹیشن کے جوانوں نے نجی تعلیمی ادارہ ہیرا ہائی اسکول ڈیرئی میں ایک روزہ تربیتی پروگرام منعقد کیا، جس میں اسکول کے طلباء کو میڈیکل ایمرجنسی کی صورت میں ابتدائی طبی امداد اور آگ سے بچاؤ کی تربیت دے دی گئی۔ ابتدائی طبی امداد اور آگ سے بچاؤ کی تربیت کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی ریسکیو سروسز کے متعلق مکمل تفصیلات کے ساتھ طلباء کو آگاہ کیا کہ کسی بھی ایمرجنسی صورتحال میں آپ ریسکیو کے فری ہیلپ لائن سروس 1122 پر رابطہ کر سکتے ہیں اور ایمرجنسی ریسکیو سروس کی خدمات 24 گھنٹے حاصل کر سکتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر نور محمد کے ساتھ غازی احمد، کوہ نور نیوز۔ لکی مروت میں مرکزی مجلس تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیر اہتمام تربیتی ورکشاپ۔ شرکاء نے مرتے دم تک تحفظ ختم نبوت کے عزم کا اعادہ کیا۔
मजीद जानते हैं शरीफुल्लाह खान की इस रिपोर्ट में। सराय नवरंग में मरकजी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत लकी मरवत के ज़ेर निगरानी नमूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया, जिसमें सदर मरकजी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मुफ्ती इम्तियाज़, अहम उलमाए कराम समेत अवाम ने भी शिरकत की। तरबियती वर्कशॉप से खिताब करते हुए डॉक्टर इस्माइल ने कहा है कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत से बाखबर रहना तमाम मुसलमानों के लिए अशद ज़रूरी है, क्योंकि कैदियानी गैर महसूस तरीके अक़ीदा ख़त्म नबूवत को कमज़ोर और ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। सदर मरकजी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मुफ्ती इम्तियाज़ ने शुरका से खिताब करते हुए कहा है कि मुल्क पर जो हुक्मरान मुसल्लत होता है अक़ीदा ख़त्म नबूवत को नुकसान पहुँचाता है, लेकिन उलमाए हक़ ने हर महाज पर ऐसे अनासर का डट कर मुकाबला किया और आइंदा भी इन्हें मुँह की खानी पड़ेगी। इस बात पर शायद है कि उम्मत मुस्लिमा ने कभी भी किसी भी जमाने में अकीदा खत्म नबूवत पर कोई कंप्रोमाइज और कोई मुफाहमत नहीं की। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी का शोबे खत्म नबूवत इस मुल्क में रवा दवा है। एक तरफ हम अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से उम्मत मुस्लिमा की जमीनों तक, इनके दिलो दिमाग तक अकीदे पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अकीदा खत्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ हर मुसलमान का अहम दीनी फरीज़ा है और इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी लम्हे गाफिल नहीं होंगे। कैमरामैन सफीरुल्लाह के साथ शरीफुल्लाह, कोहिनूर न्यूज़। सवात ख्वाजा खेला प्रेस क्लब के नौ मुंतखब ओहदेदारों की हल्फ बरादरी मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर इंजीनियर अमीर मुकाम ने हल्फ लिया। मज़ीद जानते हैं अमजद खान शाहपुरी की इस रिपोर्ट में। सवात ख्वाजा खेला प्रेस क्लब की तकरीब हल्फबरदारी मुनक्किद हुई। सूबाई सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इंजीनियर आमिर मकाम ने नई काबीना से हल्फ लिया। तफसीलात के मुताबिक ख्वाजा खेला प्रेस क्लब की तकरीब हल्फबरदारी मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी सूबाई सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खैबर पुख्तनख्वा इंजीनियर आमिर मकाम थे। इस मौके पर जिली सदर क़ैमुस खान, MPAP केतरी सरदार खान, रहनुमा मुस्लिम लीग नून मियादम नूर खान, बारोस खान, साबिक उम्मीदवार सूबाई असम्बली महबूबुर रहमान, सहराज खान, हाजी मोहम्मद इरशाद खान, खजीर खान अपमियादम, रजा खान और दूसरे मुशरान ने शिरकत की। इंजीनियर आमिर मकाम ने नई काबीना से हल्फ लिया और अपनी तरफ से मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मुमताज शायर अफसर मुल्क अफगान ने तकरीब में खसूसी शिरकत की। सदर प्रेस क्लब सैयद अफजल शाह बाचा ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ख्वाजा खेला प्रेस क्लब के सहाफ़ियों को कई मसाइल का सामना है। प्रेस क्लब की सरकारी बिल्डिंग नहीं है। मुंतखब नुमाइंदों की तरफ से आदम ताउन भी सहाफ़ियों की बेचैनी का सबब है। इस मौके पर इंजीनियर आमिर मकाम ने खिताब करते हुए कहा कि ख्वाजा खेला प्रेस क्लब के सहाफ़ियों ने क़याम अमन के लिए बेशबहा कुर्बानियाँ दी है। अगर मुझे मौका मिला तो ख्वाजा खेला प्रेस क्लब की अपनी सरकारी बिल्डिंग होगी। उन्होंने इस मौके पर मौजूदा हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। मुल्क में जारी महंगाई ने गरीब की कमर तोड़ दी है। मुल्क पर 1 खरब तोला काबिज हो चुका है। उन्होंने मजीद कहा कि मैंने बगैर ओहदे के पूरी मलाकन डिवीजन के अवाम के लिए जो कुछ किया है मौजूदा वज़ीर आला वो अब तक नहीं कर सका। अब भी सवात में मेरे जारी तरक्याती मंसूबों पर तख्तियां लगाई जा रही है। इस मौके पर जिली सदर क़ैमुस खान ने तकरीब से खिताब किया और नई काबीना को मुबारकबाद पेश की। अमजद खान शाह। आरिफवाला में पंजाब के रिवायती खेल कबड्डी का मैच, ननकाना की टीम ने रॉयल किंग कबड्डी क्लब को हराकर मैदान मार लिया। मजीद जानते हैं अली रजा वट्टू की इस रिपोर्ट में। आरिफवाला के नवाही गांव 82 ईवी में सजा कबड्डी का मेला, जिसमें जीत हासिल करने के लिए पहलवानों ने की खूब जोर आजमाई। हाथों में पड़े हाथ, कोई जीता तो किसी ने खुले दिल से हार तस्लीम की। शायकीन की बड़ी तादाद भी कबड्डी का बड़ा टाकरा देखने ग्राउंड में उमड़ आई। खूब दावपेच लगाने के बाद ननकाना साहब की टीम ने रॉयल किंग कबड्डी क्लब को 8 पॉइंट से हराकर मैच अपने नाम कर लिया। मैच के एहतताम पर मुंताजिमीन की जानिब से मैच जीतने वाली टीम को नकदी और 125 सीसी मोटरसाइकिल इनाम दिया गया। कैमरा टीम। पतुकी में मेला जमाता या लोरी सदियों से जारी है, जो एक रात कयाम के बाद शेरगढ़ रवाना हो जाता है। झंडा बरदार जलूस सैकड़ों मील का सफर पैदल तय करके शेरगढ़ में अजीम सूफी बुजुर्ग सैयद इब्राहिम दाऊद बंदगी करमानी रहमतुल्लाह अलैह के मजार पर हाजिर होते हैं। फैसलाबाद, समंदरी, गुजरांवाला, सियालकोट, लोधरा, शरकपुर, पतोकी, फूलनगर, हबीबाबाद और पंजाब के दीगर शहरों से हजारों की तादाद में जायरीन झंडे उठाए पैदल सफर करके दरबार पर हाजिरी देते हैं। नूरपुर में मुकामी तौर पर तैयार होने वाला मटन जायका में बेमिसाल।
दूर दराज से लोग तंदूरी मटन खाने के लिए उधर का रुख करते हैं। मजीद जानते हैं अमर जलील की इस रिपोर्ट में। नूरपुर थल में तैयार होने वाला तंदूरी मटन गोश्त आज भी अपने जायके और लज्जत की वजह से पाकिस्तान भर में मशहूर है। इस गोश्त को खाने के लिए न सिर्फ मकामी लोग बल्कि पाकिस्तान भर से शहरी यहाँ पहुँचकर इसे बड़े शौक से खाते हैं। आज हम मौजूद हैं अरशद सुल्तान मटन शॉप पे। यहाँ पे नूरपुर थल का मशहूर तंदूरी गोश्त है और ये जो गोश्त है ये दुनिया में और कहीं नहीं मिलना। इसका जायका जो है वो बहुत आउट क्लास है। हम जब भी यहाँ आए एक ही जायका मिला हमें और बाहर इसके साथ का कहीं कोई जायका ही नहीं है। ये बहुत ज़बरदस्त गोश्त है, पहचान भी है नूरपुर थल की और क्लास का गोश्त है। इस मज़ेदार तंदूरी गोश्त की तैयारी भी ख़ास अंदाज में होती है। नमक और काली मिर्च लगे मटन को 2 घंटे तंदूर में रखकर हल्की आंच पर पकाया जाता है। तैयारी के बाद मटन से उठने वाली जायकादार खुशबू खाने वाले अफराद की भूख में इजाफा कर देती है। कैमरा टीम के साथ अमर। मौसम बहार में दिल मोह लेने वाले फूल किसको पसंद नहीं। रंग बिरंगे फूल देखकर दिमाग की थकन उतर जाती है। मजीद जानते हैं जेलम से शेख रजा की इस रिपोर्ट में। बाहर क्या आई अपने साथ खिलते फूल लाई। जेलम में हर सू महकते फूलों ने फिजा को भी खुशबू से मुअत्तर कर रखा है। कुदरती हुस्न ने जहां माहौल की खूबसूरती को 4 चांद लगा दिए, वहीं फूलों से मोहब्बत रखने वाले भी इनकी तरफ खींचे चले आए। नर्सरियों में हर तरफ खूबसूरत फूलों की बहार है। शहरी कहते हैं कि वो फूलों को अपने घरों की जीनत बनाएंगे। आजकल मौसम बहार की आमद है, उसी वाले से मैं यहाँ आया था क्योंकि घर छोटा हो या बड़ा हो, उन पौधों से इन फूलों से घरों में जो खूबसूरती भी होती है, जिससे जो घर का माहौल भी अच्छा हो जाता है। कोशिश करेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा हम इधर से फूल लेकर जाएं ताकि एक घर की खूबसूरती भी हो, खुशबू भी हो, माहौल अच्छा हो। एक तरफ खिले खिले फूलों की बहार और दूसरी जानब पतझड़ के शिकार दरख्तों ने भी हरियाली की चादर ओढ़ ली है। मौसम बहार में रंग बिरंगे फूलों को देखकर शहरियों के मुरझाए चेहरे भी खिलखिलाओ उठे हैं। कैमरा टीम के हमरा शेख रजा, कोहिनूर न्यूज। इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें कोहिनूर न्यूज।